बाब अव्वल बचपन की रोशनी। बुआ, जब मैं तुम्हारी उम्र का था ना, तब जिंदगी कुछ और ही रंग रखती थी। ये जो सफ़ेद दाढ़ी तुम देख रहे हो, इसके पीछे एक ज़माना है। एक ऐसा वक्त जिसकी खुशबू अब भी मेरे दिल को मुअत्तर करती है। ये कहकर बूढ़े बुजुर्ग ने एक लंबी सांस ली और उनकी आंखों में नमी तैरने लगी। सामने बैठा पोता हैरानी से दादा की आंखों में झांकने लगा। बुजुर्ग अपनी यादों के दरीचे खोलने लगे। मेरा बचपन एक छोटे से गांव में गुजरा। कच्ची ईंटों के घर, गर्द आलूद गलियां और दूर से आती मस्जिद के मुअज्जिन की सदा। अल अबर बआ, वो आवाज़ हमारे दिलों को हिला देती थी। मदूत व मस्जिद जैत। इस वक्त मस्जिद के सहन में एक ऐसा सुकून था जैसे जन्नत का एक टुकड़ा। बुजुर्ग की आवाज़ भारी होने लगी। मरिमा, अल्लाह इसकी कब्र को नूर से भर दे। व अथरतित बी डिनैन, असल दौलत कुरान है। जिसने कुरान को थाम लिया, इसने दुनिया और आखिरत दोनों संवार लिए। माँ मुझे फजर के वक्त जगाती, मेरे छोटे हाथों में वुज़ू के कतरे डालते हुए खुद मुस्करा देती। पोता आहिस्ता से बोला, दादा जान आपने कब कुरान पढ़ना शुरू किया? बुजुर्ग की आंखों में चमक आ गई। बेटा, मैं सिर्फ 7 साल का था जब पहली बार अल्हम्दुलिल्लाह रब अलालमीन जुबान से निकला। उस्ताद जी ने मेरा हाथ पकड़ा और कहा, बेटे ये कलिमात तेरे दिल की रोशनी है, उनकी हिफाजत करना। इस दिन से कुरान मेरे दिल का साथी बन गया। बुजुर्ग की आवाज़ रुंध गई। बेटा, आज के बच्चे खेलू और खेलू में उलझे रहते हैं, मगर हमारा खेल मस्जिद का सहन था। हम अजान के वक्त सब कुछ छोड़ देते। माँ की नसीहत और मस्जिद की फिजा ने हमारे दिलों को नरम बना दिया। इस वक्त हमें दुनिया की फिक्र ना थी, बस ये सोचते थे कि अल्लाह हमसे राज़ी है आ नहीं। बाब दुवम, जवानी की आजमाइशें। बुजुर्ग ने चंद लम्हे खामोशी इख्तियार की, जैसे दिल के ओराक पलटने में वक्त लग रहा हो। फिर आह भरी और बोले, बुआ, बचपन की मासूमियत जल्द ही जवानी की दहलीज पर कदम रख देती है। और जवानी आई, ये जिंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान है। जब मैं जवान हुआ तो दिल में ख्वाब भी जागे और ख्वाहिशें भी। गांव के मीलों में रंग बरंगे तमाशे लगते। दोस्त बुलाते, कहते, चुल्लू चलते हैं, वक्त गुजारेंगे, जिंदगी का मजा लो। मगर बेटा, इस दिल में माँ की नसीहत और कुरान की तुलो। बाब अव्वल बचपन की रोशनी। बुआ, जब मैं तुम्हारी उम्र का था ना, तब जिंदगी कुछ और ही रंग रखती थी। ये जो सफ़ेद दाढ़ी तुम। बाब अव्वल बचपन की रोशनी। बुआ, जब मैं तुम्हारी उम्र का था ना, तब जिंदगी कुछ और ही रंग रखती थी। ये जो सफ़ेद दाढ़ी तुम देख रहे हो, इसके पीछे एक ज़माना है। एक ऐसा वक्त जिसकी खुशबू अब भी मेरे दिल को मुअत्तर करती है। ये कहकर बूढ़े बुजुर्ग ने एक लंबी सांस ली और उनकी आंखों में नमी तैरने लगी। सामने बैठा पोता हैरानी से दादा की आंखों में झांकने लगा। बुजुर्ग अपनी यादों के दरीचे खोलने लगे। मेरा बचपन एक छोटे से गांव में गुजरा। कच्ची ईंटों के घर, गर्द आलूद गलियां और दूर से आती मस्जिद के मुअज्जिन की सदा। अल अबर बआ, वो आवाज़ हमारे दिलों को हिला देती थी। मदूत व मस्जिद जैत। इस वक्त मस्जिद के सहन में एक ऐसा सुकून था जैसे जन्नत का एक टुकड़ा। बुजुर्ग की आवाज़ भारी होने लगी। मरिमा, अल्लाह इसकी कब्र को नूर से भर दे। व अथरतित बी डिनैन, असल दौलत कुरान है। जिसने कुरान को थाम लिया, इसने दुनिया और आखिरत दोनों संवार लिए। माँ मुझे फजर के वक्त जगाती, मेरे छोटे हाथों में वुज़ू के कतरे डालते हुए खुद मुस्करा देती। पोता आहिस्ता से बोला, दादा जान आपने कब कुरान पढ़ना शुरू किया? बुजुर्ग की आंखों में चमक आ गई। बेटा, मैं सिर्फ 7 साल का था जब पहली बार अल्हम्दुलिल्लाह रब अलालमीन जुबान से निकला। उस्ताद जी ने मेरा हाथ पकड़ा और कहा, बेटे ये कलिमात तेरे दिल की रोशनी है, उनकी हिफाजत करना। इस दिन से कुरान मेरे दिल का साथी बन गया। बुजुर्ग की आवाज़ रुंध गई। बेटा, आज के बच्चे खेलू और खेलू में उलझे रहते हैं, मगर हमारा खेल मस्जिद का सहन था। हम अजान के वक्त सब कुछ छोड़ देते। माँ की नसीहत और मस्जिद की फिजा ने हमारे दिलों को नरम बना दिया। इस वक्त हमें दुनिया की फिक्र ना थी, बस ये सोचते थे कि अल्लाह हमसे राज़ी है आ नहीं। बाब दुवम, जवानी की आजमाइशें। बुजुर्ग ने चंद लम्हे खामोशी इख्तियार की, जैसे दिल के ओराक पलटने में वक्त लग रहा हो।
پھر آہ بھری اور بولے، بوہ! بچپن کی معصومیت جلد ہی جوانی کی دہلیز پر قدم رکھ دیتی ہے، اور جوانی آئی یہ زندگی کا سب سے بڑا امتحان ہے۔ جب میں جوان ہوا تو دل میں خواب بھی جاگے اور خواہشیں بھی۔ گاؤں کے میلوں میں رنگ برنگے تماشے لگتے، دوست بلاتے کہتے، چلو چلتے ہیں، وقت گزاریں گے، زندگی کا مزہ لو مگر بیٹا۔ اس دل میں ماں کی نصیحت اور قرآن کی تلو۔ باب اول، بچپن کی روشنی۔ بوہ! جب میں تمہاری عمر کا تھا نا، تب زندگی کچھ اور ہی رنگ رکھتی تھی۔ یہ جو سفید داڑھی تم باب اول، بچپن کی روشنی۔ بوہ! جب میں تمہاری عمر کا تھا نا، تب زندگی کچھ اور ہی رنگ رکھتی تھی۔ یہ جو سفید داڑھی تم دیکھ رہے ہو، اس کے پیچھے ایک زمانہ ہے، ایک ایسا وقت جس کی خوشبو اب بھی میرے دل کو معطر کرتی ہے۔ یہ کہہ کر بوڑھے بزرگ نے ایک لمبی سانس لی، اور ان کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ سامنے بیٹھا پوتا حیرانی سے دادا کی آنکھوں میں جھانکنے لگا۔ بزرگ اپنی یادوں کے دریچے کھولنے لگے۔ میرا بچپن ایک چھوٹے سے گاؤں میں گزرا۔ کچی اینٹوں کے گھر، گرد آلود گلیاں، اور دور سے آتی مسجد کے مؤذن کی صدا، الابر الابر بہ! وہ آواز ہمارے دلوں کو ہلا دیتی تھی۔ مدوت و مسجد جیت! اس وقت مسجد کے صحن میں ایک ایسا سکون تھا جیسے جنت کا ایک ٹکڑا۔ بزرگ کی آواز بھاری ہونے لگی، مریم! اللہ اس کی قبر کو نور سے بھر دے۔ وہ اثرتت بی دینن! اصل دولت قرآن ہے۔ جس نے قرآن کو تھام لیا، اس نے دنیا اور آخرت دونوں سنوار لیے۔ ماں مجھے فجر کے وقت جگاتی، میرے چھوٹے ہاتھوں میں وضو کے قطرے ڈالتے ہوئے خود مسکرا دیتی۔ پوتا آہستہ سے بولا، دادا جان آپ نے کب قرآن پڑھنا شروع کیا؟ بزرگ کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ بیٹا، میں صرف 7 سال کا تھا جب پہلی بار الحمدللہ رب العالمین زبان سے نکلا۔ استاد جی نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا، بیٹے یہ کلمات تیرے دل کی روشنی ہے، ان کی حفاظت کرنا۔ اس دن سے قرآن میرے دل کا ساتھی بن گیا۔ بزرگ کی آواز رنت گئی، بیٹا آج کے بچے کھیلوں اور کھیلوں میں الجھے رہتے ہیں، مگر ہمارا کھیل مسجد کا صحن تھا۔ ہم اذان کے وقت سب کچھ چھوڑ دیتے۔ ماں کی نصیحت اور مسجد کی فضا نے ہمارے دلوں کو نرم بنا دیا۔ اس وقت ہمیں دنیا کی فکر نہ تھی، بس یہ سوچتے تھے کہ اللہ ہم سے راضی ہے نہیں۔ باب دوم، جوانی کی آزمائشیں۔ بزرگ نے چند لمحے خاموشی اختیار کی، جیسے دل کے اوراق پلٹنے میں وقت لگ رہا ہو۔ پھر آہ بھری اور بولے، بوہ! بچپن کی معصومیت جلد ہی جوانی کی دہلیز پر قدم رکھ دیتی ہے، اور جوانی آئی یہ زندگی کا سب سے بڑا امتحان ہے۔ جب میں جوان ہوا تو دل میں خواب بھی جاگے اور خواہشیں بھی۔ گاؤں کے میلوں میں رنگ برنگے تماشے لگتے، دوست بلاتے کہتے، چلو چلتے ہیں، وقت گزاریں گے، زندگی کا مزہ لو مگر بیٹا۔ اس دل میں ماں کی نصیحت اور قرآن کی تلو۔ باب اول، بچپن کی روشنی۔ بوہ! جب میں تمہاری عمر کا تھا نا، تب زندگی کچھ اور ہی رنگ رکھتی تھی۔ یہ جو سفید داڑھی تم